अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं शान औलिया चैनल। नाजरीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम सुल्तानुल औलिया महबूब सुबहानी कुतुब रब्बानी गौसे समदानी शाहबाज लामकानी पीर दस्तगीर पीरान पीर नूर मतलब कुतुबुल अख्ताब गौसुस सकलैन पीर मीरा गौसुल आजम मुहय्युद्दीन सैयदना हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह की सवाने हयात पर नजर डालते हैं। नाजरीन इकराम, वीडियो को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए एंड तक जरूर देखिए, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को ऑल पर सिलेक्ट कर ले, ताकि हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तमाम हमदो सना अल्लाह तबारक व ताला के लिए है, जिसकी शान लैसा कमिस्लिही शैउन व हुवा समीउल बसीर है, और हर दम हर साद अजहद बेशुमार ला महदूद दुरूदो सलाम हो अशरफुल मखलूकात अबुल कासिम सैयदुस सादात हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर, और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आले पाक पर, हजरत गौसुल आजम मुहय्युद्दीन सैयदना हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह दोनों जहानों में हयात है और ज़ाहिर व बातिन में दोनों जहानों पर कामिल तसर्रुफ रखते हैं। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वजीर और साहिबे हुजूर हैं। फक्र में जहां आप रहमतुल्लाह ताला अलैह पहुँचे हैं, कोई ना पहुँचा और ना पहुँचेगा। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह का कदम हर वली की गर्दन पर है, और किसी को भी औलियाई और फकीरी आप रहमतुल्लाह ताला अलैह की निगाह करम के बगैर नहीं मिल सकती। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह के बगैर फक्र तो दरकिनार, फक्र की खुशबू तक नहीं पहुंचा जा सका, और न कोई आप रहमतुल्लाह ताला अलैह की मंजूरी के बगैर मजलिस मोहम्मदी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम में हाजिर हो सकता है। हर वली और फकीर आपके दर का गुलाम और भिखारी है, और इस पर उसे फक्र है जो कोई दूसरा आप रहमतुल्लाह ताला जैसे मरातिब और दावा करता है, वो झूठा कजाब लानती और शकी है। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह का मुनकिर मरदूद बेमुराद मुर्दा दिल और मुर्दा बातिन है। सैयदुल कौनैन सुल्तानुल औलिया सैयदना गौसुल आजम शेख मुहय्युद्दीन अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह यकुम रमजानुल मुबारक 470 हिजरी और अंग्रेजी तारीख के मुताबिक 17 मार्च 1078 बरोज जुमा मुबारक आलिम वहदत से आलिम नासूत में तशरीफ लाए। बाज मौरखीन ने आप रहमतुल्लाह ताला अलैह का साले विलादत 471 हिजरी तहरीर किया है। किसी ने सैयदना गौसुल आजम रहमतुल्लाह ताला अलैह से आपके साले विलादत के बारे में पूछा तो आपने फरमाया, मैं सही तौर पर नहीं जानता, हाँ इतना याद पड़ता है कि मैं जिस साल बगदाद पहुंचा उस साल अबू रिज़्कुल्लाह तहमीमी बिन अब्दुल वहाब का विसाल हुआ था। उस वक्त मेरी उम्र 18 साल थी। जिसने ये समझाया कि आप रहमतुल्लाह ताला अलैह उमर शरीफ के 18 साल पूरे कर चुके थे, उन्होंने सने विलादत 471 हिजरी लिखा, और जिन्होंने ये समझा कि आप रहमतुल्लाह अलैह अभी 18वें साल में ही थे, उन्होंने सने विलादत 470 हिजरी तहरीर कर दिया। लेकिन अक्सरियत आप रहमतुल्लाह ताला अलैह के साले विलादत 470 हिजरी पर इत्तेफाक है। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह के वालिद माजिद हजरत सैयदना अबू सालेह मूसा जंगी दोस्त रहमतुल्लाह ताला अलैह हसनी सैयद हैं, और वालिदा माजिदा उम्मुल खैर सैयदा फातिमा रहमतुल्लाह ताला अलैहा हुसैनी सैयद है। गोया आप रहमतुल्लाह ताला अलैह नजीबुत तारिफैन सैयद हैं। आपका सजरे नसब इस तरह से है। अमीरुल मुमिनीन हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उनके बेटे सैयदना हजरत इमाम हसन मुज्तबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उनके बेटे सैयदना हजरत हसन मुसन्ना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उनके बेटे सैयद अब्दुल्ला महज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उनके बेटे सैयद मूसा जौन रहमतुल्लाह ताला अलैह, उनके बेटे सैयद अब्दुल्लाह सानी रहमतुल्लाह ताला अलैह, उनके बेटे सैयद मूसा सानी रहमतुल्लाह ताला अलैह, उनके बेटे सैयद दाऊद रहमतुल्लाह ताला अलैह, उनके बेटे सैयद मोहम्मद रहमतुल्लाह ताला अलैह, उनके बेटे सैयद याहया जाहिद रहमतुल्लाह ताला अलैह, उनके बेटे सैयद अब्दुल्लाह रहमतुल्लाह ताला अलैह, उनके बेटे सैयद अबू सालेह मूसा जंगी दोस्त रहमतुल्लाह ताला अलैह, उनके बेटे सैयदना गौसुल आजम हजरत शेख मुहय्युद्दीन अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह,
آپ کی ولادت کے وقت بہت سے حیرت انگیز واقعات ظہور پذیر ہوئے۔ سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ جب آپ رونق عالم افروز ہوئے اس وقت آپ کی والدہ ماجدہ کی عمر 60 سال کی تھی، جو عام طور پر خواتین کا سن یاس ہوتا ہے اور ان کو اولاد سے نا امیدی ہو جاتی ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا خاص فضل تھا کہ اس عمر میں حضرت غوث الاعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ان کے بطن مبارک سے ظاہر ہوئے۔ مناقب غوثیہ میں حضرت شیخ شہاب الدین سہروردی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے منقول ہے کہ سیدنا عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے ولادت کے وقت 5 عظیم الشان کرامتوں کا ظہور ہوا۔ شب ولادت آپ کے والد ماجد سید ابو صالح موسیٰ جنگی دوست رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے خواب دیکھا کہ آقائے دو جہاں رسول مقبول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف لائے ہیں اور ارشاد فرما رہے ہیں کہ اے ابو صالح، اللہ تعالیٰ نے تجھ کو فرزند صالح عطا کیا ہے، وہ میرا محبوب ہے اور خدائے پاک و برتر کا محبوب ہے اور تمام اولیاء و اقطاب میں اس کا مرتبہ بلند ہے۔ جب آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ پیدا ہوئے تو آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے شان مبارک پر نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے قدم مبارک کا نشان موجود تھا، جو آپ کے ولی کامل ہونے کی دلیل تھا۔ آپ کی ولادت کے شب صوبہ جیلان میں تقریباً 1100 لڑکے پیدا ہوئے، جو سب کے سب مرتبہ ولایت پر فائز ہوئے۔ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے والدین کو اللہ تعالیٰ نے عالم خواب میں بشارت دی کہ جو لڑکا تمہارے یہاں پیدا ہوا ہے امام اولیاء ہوگا اور اس کا جو مخالف ہوگا وہ بددین اور گمراہ ہوگا۔ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ رمضان المبارک کے مہینے کی چاند رات کو پیدا ہوئے۔ دن کے وقت دودھ نہیں پیا کرتے تھے، صرف سحری کے وقت اور افطار کے بعد والدہ ماجدہ کا دودھ پیتے تھے۔ ولادت کے دوسرے سال ابر کی وجہ سے روایت حلال کے مطابق کچھ شبہ پڑ گیا۔ اسی دن شعبان کی 29 تاریخ تھی۔ دوسرے دن جب غوث الاعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے دودھ کو مطلقاً منہ نہ لگایا تو آپ کی والدہ سمجھ گئی کہ آج رمضان المبارک کی پہلی تاریخ ہے۔ چنانچہ انہوں نے لوگوں کو یہ خبر سنائی اور بعد میں معتبر شہادتوں سے اس بات کی تصدیق بھی ہوئی۔ اس کے علاوہ مناقب معراجیہ کی روایت ہے کہ سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا چہرہ مبارک بوقت ولادت چاند کی طرح روشن تھا۔ حضرت شیخ ابو محمد عبداللہ بن احمد بن قدامہ مقدسی فرماتے ہیں کہ ہمارے امام شیخ الاسلام محی الدین سید عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ضعیف البدن، میانہ قد، فراخ سینہ، چوڑی داڑھی اور دراز گردن۔ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا خاندان صالحین کا گھرانہ تھا۔ آپ کے نانا جان، دادا جان، والد ماجد، والدہ محترمہ، پھوپھی جان، بھائی اور صاحبزادگان سب متقی و پرہیزگار تھے۔ اسی وجہ سے لوگ آپ کے خاندان کو اشرف کا خاندان کہتے تھے۔ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے نانا جان حضرت عبداللہ سومی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جیلان شریف کے مشائخ میں سے تھے۔ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نہایت زاہد اور پرہیزگار ہونے کے علاوہ صاحب فضل و کمال بھی تھے۔ بڑے بڑے مشائخ اکرام سے آپ نے شرف ملاقات حاصل کیا۔ شیخ ابو محمد اداربانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں، حضرت عبداللہ سومی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کسی شخص سے ناراض ہوتے تو اللہ اس شخص سے بدلہ لیتا اور جس سے آپ خوش ہوتے تو اللہ اس کو انعام و اکرام سے نوازتا۔ ضعیف الجسم اور نحیف البدن ہونے کے باوجود آپ نوافل کی کثرت کیا کرتے تھے اور ذکر و اذکار میں مصروف رہتے تھے۔ آپ اکثر امور کے واقع ہونے سے پہلے ان کی خبر دے دیا کرتے تھے اور جس طرح آپ ان کے رونما ہونے کی اطلاع دیتے تھے اسی طرح ہی واقعات روح پذیر ہوتے تھے۔ آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے حضور پرنور محبوب سبحانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے کسی نے پوچھا، آپ نے اپنے آپ کو ولی کب سے جانا؟ ارشاد فرمایا کہ میری عمر 10 برس کی تھی، میں مکتب میں پڑھنے جاتا تھا تو فرشتے مجھ کو پہنچانے کے لیے میرے ساتھ جاتے اور جب میں مکتب پہنچ جاتا تو وہ فرشتے
लड़कों से फरमाते कि अल्लाह के वली को बैठने के लिए जगह दो। हजरत शेख इमाम मौकिफुद्दीन बिन किदामा रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि हम 561 हिजरी में बगदाद शरीफ गए तो हमने देखा कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह उनमें से हैं कि जिनको वहाँ पर इल्म अमल और हाल व फतवा नवीसी की बादशाहत दी गई है। कोई तालिबे इल्म यहाँ के अलावा किसी और जगह का इरादा इसलिए नहीं करता था कि आप रहमतुल्लाह ताला अलैह में तमाम उलूम जमा है और जो आपसे इल्म हासिल करते थे उन तमाम तलबा के पढ़ाने में सब्र फरमाते थे। आपका सीना फराख था और आप सैर चश्म थे। अल्लाह ने आप में औसाफ़े जमीला और अहवाले अजीज़ा जमा फरमा दिए थे। हज़रत सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह 13 उलूम में तकरीर फरमाया करते थे। एक जगह अल्लामा शारानी रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह के मदरसे आलिया में लोग आपसे तफसीर हदीस, फ़िक़ा और इल्मुल कलाम पढ़ते थे। दोपहर के पहले और बाद दोनों वक्त लोगों को तफसीर हदीस, फ़िक़ा, कलाम, उसूल और नहव पढ़ाते थे और ज़ोहर के बाद किरातों के साथ कुरान मजीद पढ़ाते थे। आपके इल्मी कलामात के मुतालिक शेख अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह एक रिवायत नकल करते हैं कि एक रोज़ किसी कारी ने आप रहमतुल्लाह ताला अलैह की मजलिस शरीफ में कुरान मजीद की एक आयत तिलावत की तो आपने उस आयत की तफसीर में पहले एक मानी, फिर 2, इसके बाद 3, यहाँ तक कि हाजिरीन के इल्म के मुताबिक आपने उस आयत के 11 मायने बयान फरमा दिए और फिर दीगर वजूहात बयान फरमाई जिनकी तादाद 40 थी और हर वजह की तायीद में इल्मी दलाइल बयान फरमाए। हर मानी के साथ सनद बयान फरमाई। आपके इल्मी दलाइल की तफसील से सब हाजिरीन मुताज्जुब हुए। हजरत शेख अबू मोहम्मद अब्दुल्लाह बिन अहमद बिन किदामा मक़दसी फरमाते हैं कि हमारे इमाम शेखुल इस्लाम मोहिउद्दीन सैयद अब्दुल कादिर जिलानी कुतुबे रब्बानी गौसे समदानी रहमतुल्लाह ताला अलैह ज़ाहिफुल बदन, मियाना कद, फराख सीना, चौड़ी दाढ़ी और दराज गर्दन, रंग गंदुमी, मिले हुए आबरू, सियाह आँखें, बुलंद आवाज़ और वाफिर इल्मो फजल वाले थे। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह दुनिया के सरदारों में से मुनफरिद हैं। औलिया अल्लाह में से एक फ़र्द हैं। अल्लाह की तरफ से मखलूक के लिए हदिया है। वो शख्स निहायत नेक बख्त है जिसने आपको देखा। वो शख्स हमेशा शाद रहे जिसने आपकी सोहबत इख्तियार की। वो शख्स हमेशा खुश रहे जिसने शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह के दल में रात बसर की। एक शख्स ने हुजूर सैयदना गौसुल आजम रहमतुल्लाह ताला अलैह से पूछा, या सैयदी आपने निकाह क्यों किया? सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया, बेशक मैं निकाह नहीं करना चाहता था कि इससे मेरे दूसरे कामों में खलल पैदा हो जाएगा, मगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मुझे हुक्म फरमाया कि अब्दुल कादिर तुम निकाह कर लो। अल्लाह के यहाँ हर काम का एक वक्त मुकर्रर है। फिर जब ये वक्त आया तो अल्लाह ने मुझे 4 बीवियाँ अता फरमाई जिनमें से हर एक मुझसे कामिल मोहब्बत रखती है। हुजूर सैयदी गौसे आजम रहमतुल्लाह ताला अलैह की बीवियाँ भी आपके रूहानी कमालात से फैजियाब थी। आपके साहिबजादे हजरत शेख अब्दुल जब्बार रहमतुल्लाह ताला अलैह अपनी वालिदा माजिदा के मुतालिक बयान करते हैं कि जब भी वालिदा मोहतरमा किसी अंधेरे मकान में तशरीफ ले जाती थी तो वहाँ चराग की तरह रोशनी हो जाती थी। एक मौका पर मेरे वालिद मोहतरम गौसे पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह भी वहाँ तशरीफ ले आए। जैसे ही आपकी नज़र उस रोशनी पर पड़ी तो वो रोशनी फौरन गायब हो गई। तो आपने इरशाद फरमाया कि ये शैतान था जो तेरी खिदमत करता था, इसीलिए मैंने इसे ख़त्म कर दिया। अब मैं उस रोशनी को रहमानी नूर में तब्दील किए देता हूँ। इसके बाद वालिदा मोहतरमा जब भी किसी तारीक मकान में जाती थी तो वहाँ ऐसा नूर होता जो चांद की रोशनी की तरह मालूम होता था। हज़रत शेख अबू अब्दुल्लाह मोहम्मद बिन खिज़्र रहमतुल्लाह ताला अलैह के वालिद फरमाते हैं कि मैंने हज़रत सैयदना गौसे आज़म रहमतुल्लाह ताला अलैह के मदरसे में ख्वाब देखा कि एक बड़ा वसी मकान है
اور اس میں صحرا اور سمندر کے مشائخ موجود ہیں، اور حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ان کے صدر ہیں۔ ان میں بعض مشائخ تو وہ ہیں کہ جن کے سر پر صرف امامہ ہے، اور بعض وہ ہے جن کے امامے پر ایک ترہ ہے، اور بعض کے 2 ترے ہیں، لیکن حضور غوث پاک شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے امامہ شریف پر 3 ترے یعنی امامے پر لگائے جانے والے مخصوص پھندے ہیں۔ میں ان 3 تروں کے بارے میں متفکر تھا، اور اسی حالت میں جب میں بیدار ہوا تو آپ میرے سرہانے کھڑے تھے۔ ارشاد فرمانے لگے کہ خضر، ایک ترہ علم شریعت کی شرافت کا، اور دوسرا علم حقیقت کی شرافت کا، اور تیسرا شرف و مرتبے کا ترہ ہے۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنی ثابت قدمی کا خود اس انداز میں تذکرہ فرمایا ہے کہ میں نے راہ خدا میں بڑی بڑی سختیاں اور مشقتیں برداشت کی، اگر وہ کسی پہاڑ پر گزرتی تو وہ بھی پھٹ جاتی۔ غوثیت بزرگی کا ایک خاص درجہ ہے۔ لفظ غوث کے لغوی معنی ہے فریاد رس، یعنی فریاد کو پہنچنے والا۔ چونکہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ غریبوں، بے کسوں اور حاجت مندوں کے مددگار ہیں، اسی لیے آپ کو غوث اعظم کے خطاب سے سرفراز کیا گیا، اور بعض عقیدت مند آپ کو پیران پیر دستگیر کے لقب سے بھی یاد کیا کرتے ہیں۔ شیخ ابو عبداللہ محمد بن ابو الفتح حروی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت شیخ محی الدین سید عبد القادر جیلانی قطب ربانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی 40 سال تک خدمت کی۔ اس مدت میں آپ عشاء کے وضو سے صبح کی نماز پڑھتے تھے، اور آپ کا معمول تھا کہ جب باوضو ہوتے تھے تو اسی وقت وضو فرما کر 2 رکعت نماز نفل پڑھ لیتے تھے۔ حضور غوث الثقلین رحمۃ اللہ تعالی علیہ 15 سال تک رات بھر میں ایک قرآن پاک ختم کرتے تھے، اور آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ ہر روز 1000 رکعت نفل ادا فرماتے تھے۔ حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا پہلا بیان اجتماع برانیہ میں ماہ شوال المکرم 521 ہجری میں عظیم الشان مجلس میں ہوا، جس پر ہیبت و رونق چھائی ہوئی تھی۔ اولیاء اکرام اور فرشتوں نے اسے ڈھانپا ہوا تھا۔ آپ رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے کتاب و سنت کی تصریح کے ساتھ لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف بلایا، تو وہ سب اطاعت و فرما برداری کے لیے جلدی کرنے لگے۔ سیدی غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے فرزند انجمن سیدنا عبد الوہاب رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ حضور سیدنا عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے 521 ہجری سے 561 ہجری تک مخلوق کو واضح نصیحت فرمائی۔ حضرت ابراہیم بن سعد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب ہمارے شیخ حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالی علیہ عالموں والا لباس پہن کر اونچے مقام پر جلوہ افروز ہو کر بیان فرماتے تو لوگ آپ کے کلام مبارک کو بغور سنتے اور اس پر عمل پیرا ہوتے۔ حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی مجلس مبارک میں باوجود یہ کشورکائے اجتماع بہت زیادہ ہوتے تھے، لیکن آپ کی آواز مبارک جیسی نزدیک والوں کو سنائی دیتی تھی ویسی ہی دور والوں کو سنائی دیتی تھی، یعنی دور اور نزدیک والوں کے لیے آپ کی آواز مبارک یکساں تھی۔ آپ شکر اجتماع کے دلوں کے مطابق بیان فرماتے اور کشف کے ساتھ ان کی طرف متوجہ ہو جاتے۔ جب آپ منبر پر کھڑے ہو جاتے تو آپ کے جلال کی وجہ سے لوگ بھی کھڑے ہو جاتے تھے، اور جب آپ ان سے فرماتے کہ چپ رہو تو سب ایسے خاموش ہو جاتے کہ آپ کی ہیبت کی وجہ سے ان کی سانسوں کے علاوہ کچھ بھی سنائی نہ دیتا۔ شیخ ابو زکریا یحییٰ بن ابی نصر صحراوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے والد فرماتے ہیں کہ میں نے ایک دفعہ عمل کے ذریعے جنات کو بلایا تو انہوں نے کچھ زیادہ دیر کر دی، پھر وہ میرے پاس آئے اور کہنے لگے کہ جب شیخ سید عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ بیان فرما رہے ہو تو اس وقت ہمیں بلانے کی کوشش نہ کیا کرو۔ میں نے کہا وہ کیوں؟ انہوں نے کہا کہ ہم حضور غوث اعظم رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی مجلس میں حاضر ہوتے ہیں۔ میں نے کہا تم بھی ان کی مجلس میں جاتے ہو؟ انہوں نے کہا ہاں، کثیر تعداد میں ہوتے ہیں، ہمارے بہت سے گروہ ہیں۔
जिन्होंने इस्लाम कबूल किया है और उन सब ने हुजूर गौसे पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह के हाथ पर तौबा की है। हजरत गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मेरे हाथ पर 500 से जायद यहूदियों ने और ईसाइयों ने इस्लाम कबूल किया और 1 लाख से ज्यादा डाकू, चोर, फुस्साको, फुज्जार, फसादी और बिदती लोगों ने तौबा की। हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया कि जो शख्स मुझको मुसीबत में पुकारे तो उसकी वो मुसीबत दूर हो जाती है, उसकी वो मुसीबत जाती रहेगी, और जिस तकलीफ में मुझे पुकारे तो उसकी वो तकलीफ जाती रहेगी। फिर फरमाया कि जो शख्स 2 रकात नमाज पढ़े और हर रकात में सूरह फातिहा के बाद सूरह इखलास 11 बार पढ़े, फिर सलाम के बाद सरवरे कौनो मका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़े और मुझको याद करे और इराक की जानिब 11 कदम चले और मेरा नाम लेकर अपनी हाजत तलब करे तो अल्लाह अज़्ज़ा व जल के हुक्म से उसकी हाजत पूरी हो जाएगी। हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह से सब्र के मुतालिक दरियाफ्त किया गया तो आपने फरमाया कि सब्र ये है कि बला व मुसीबत के वक्त अल्लाह के साथ हुस्ने अदब रखे और उसके फैसलों के आगे सरे तस्लीम खम कर दे। आप रहमतुल्लाह ताला अलैह से शुक्र के बारे में दरियाफ्त किया गया तो आपने इरशाद फरमाया कि शुक्र की हकीकत यह है कि अजीजी करते हुए नेमत देने वाले की नेमत का इकरार हो और इसी तरह अजीजी करते हुए अल्लाह के एहसान को माने और ये समझ ले कि वो शुक्र अदा करने से अजीज है। हुजूर सैयदना गौसे आजम रहमतुल्लाह ताला अलैह से दुनिया के बारे में पूछा गया तो आपने फरमाया कि दुनिया को अपने दिल से मुकम्मल तौर पर निकाल दे, फिर वो तुझे जर यानी नुकसान नहीं पहुंचाएगी। हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने 9 रबीउल आखिर 561 हिजरी में इंतकाल फरमाया। विसाल के वक्त आपकी उम्र शरीफ तकरीबन 90 साल थी। तो नाज़रीन मोहतरम, ये है हमारे प्यारे गौसे पाक रहमतुल्लाह ताला अलैह की सवाने हयात। नाज़रीन मोहतरम, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें